अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वज़ीर आज़म तो बहुत जानते हैं, यूरोप को भी समझते हैं, मगरबी दुनिया को ओवरऑल समझते हैं और उनको ये पता है कि मगरबी दुनिया के साथ कैसे इंगेज करना है। लेकिन अगर नहीं इल्म तो हमारी वजारत ख़ारजा को नहीं है, खुद हुकूमत को भी नहीं है। नाज़रीन, मैं हूँ एजाज अहमद, और मेरा आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़ AM न्यूज़ पर। नाज़रीन, अभी जो मैंने चंद अल्फाज में इंट्रो बयान किया उसमें उसकी एक वजह तस्मिया है। इस वक्त जबकि गुस्ताखाना खाकों का के इशू पर आलम इस्लाम सरापा एहतजाज है, बांग्लादेश से लेकर और ट्यूनिस तक और फिर पाकिस्तान से लेकर सऊदी अरब तक बड़े बड़े मुजाहरे हो रहे हैं। लोगों के जज्बात बरंगेख्त हैं। ऐसी सूरत हाल में ताज़ा तरीन जो बात सामने आई है वो ये है कि फ्रांस समेत यूरोप के 10 ममालिक में पाकिस्तान के सफ़ीर ही मौजूद नहीं। जी हाँ, प्राइम मिनिस्टर साहब ने खतूत लिखे हैं आलमी हुक्मरानों को, ख़ास तौर पर यूरोप के हुक्मरानों को। लेकिन और उन खतूत में बड़े अच्छे तरीके से अपना माफ़ी ज़मीर बयान किया है, उनको ये समझाने की कोशिश की है कि अगर रसूल रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के की शान में कोई गुस्ताखी होती है तो आलम इस्लाम के लिए उसका क्या मतलब है। फिर वहाँ लोगों को ये समझाना होगा, वहाँ के लोगों को समझाना होगा कि हमें आपकी मसनूआत का बाइकआउट करना पड़ेगा। वहाँ फेवरेबल माहौल पैदा करना होगा इस काम के लिए कि आज़ादी इजहार के नाम पर मजहबी शख्सियात की तौहीन ना हो। फिर यूरोप में लोगों को ये भी बताना होगा कि जो आपके नबी, आपके पैगंबर हैं, अगर हम उन पर यकीन ना करें मुसलमान के तौर पर तो हमारा इस्लाम मुकम्मल नहीं हो सकता, हम मुसलमान नहीं हो सकते। लेकिन अजूबा है, अजब कहानी है ये, कि पाकिस्तान के यूरोप के 10 ममालिक में, जिसमें फ्रांस सदर फहरिस्त है, जहाँ ये सबसे बड़ा मसला दरपेश हुआ। चार्ली हेब्डो तो कुछ अरसे पहले तक करता रहा, लेकिन अब जो ताज़ा खाके आए हुए और उसके बाद जो फ्रांसीसी सदर का एक बेहुदा सा बयान था, मैं तो उसे बेहुदा ही समझता हूँ। उसके बाद जो कौमी असम्बली ने करारदाद मंजूर की, उसमें यह मुतालबा भी किया गया कि फ्रांसीसी मसनूआत का बाइकआउट किया जाए। लेकिन वो कैसे होगा? जो करारदाद है उस पर तो इंगेज करना है पाकिस्तान को फ्रांसीसी हुकूमत के साथ, या फ्रांस के सफारत खाने के जरिए तो दे दी जाएगी, लेकिन फ्रांस का सफीर तो एक डीली डाली रिपोर्ट लिखेगा और भेज देगा। वहाँ हुकूमत को, वहाँ की पार्लिमान को पाकिस्तानी सफारत खाने के जरिए ही ये बावर कराया जा सकता है कि भाई आपके यहाँ का ये मसला है, आज़ादी इजहार नहीं है, ये फसाद की आज़ादी है, ये फसाद का बायस बन सकती है। ये आज़ादी इंसानी हुकूक का मामला है, मजहबी हुकूक का मामला है, बुनियादी हुकूक का मामला है। मेरा अकीदा मेरा बुनियादी हक है। अगर किसी भी ईसाई का अकीदा उसका बुनियादी हक है तो मेरा अकीदा भी मेरे इस बतौर मुसलमान मेरा बुनियादी हक है। फिर यूरोप में मैं माफ़ी भी चाहता हूँ कि पिछले दिनों में यूरोप में हॉलोकॉस्ट के हवाले से मैंने फांसी का तस्करा किया। मैं कुछ मिक्सअप कर गया था। यूरोप में तो सजाए मौत पर पाबंदी आयद हो चुकी है और यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान के साथ इसी हवाले से इंगेज भी कर रहा है। लेकिन यूरोप को, और फिर ये अलमिया भी है कि पिछले 8-10 साल से ये मसला चल रहा है। हर कुछ अरसे के बाद कोई ना कोई यूरोपीय अखबार, चाहे वो स्वीडन हो, नॉर्वे हो या फ्रांस हो, फ्रांस में ये रवायत बहुत मुस्तहकम है, पिछले काफ़ी अरसे से ये शरारत हो रही है। नॉर्वे में भी ऐसा हुआ है कि गुस्ताखाना खाके शाये कर दिए जाते हैं, पैगंबर इस्लाम की तौहीन की कोशिश की जाती है। मैं नहीं समझता कि उनकी तौहीन होती है, पैगंबर इस्लाम की शान इतनी बड़ी है कि उसकी तौहीन नहीं हो सकती। लेकिन उनके बारे में ये जो जसारत की करते हैं, ये तौहीन की, ये वो लोग हैं जो दुनिया में फसाद का बायस बनते हैं। और ये यूरोपीय हुकूमतों को समझाना होगा, फ्रांस की हुकूमत को समझाना होगा। और वो कौन समझाएगा? वो वज़ीर आज़म के ख़त से समझ में नहीं आएगा। वज़ीर आज़म ने खतूत लिखे, ये बहुत अच्छी बात है। वज़ीर आज़म मगरिब को समझते हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन वज़ीर आज़म का जो मगरिब को समझने की एक अच्छी बात है, उसको आप रियलिटी में कैसे तब्दील कर सकते हैं? उसको रियलिटी में तब्दील किया जा सकता है सफारतकारी के ज़रिए। लेकिन फ्रांस में पाकिस्तान का सफ़ीर ही नहीं है। जो पिछले सफ़ीर थे मोईनुल हक साहब, वो बीजिंग में तैनात किए जा चुके हैं। उनकी जगह किसको भेजना है, गुज़िश्ता 4-5-6 महीने में ये फैसला ही नहीं हो सका। और जब वजारत खारजा से पूछा जाए, क्योंकि आप डिप्लोमेटिक रिपोर्टिंग भी करते हैं, उनसे जब पूछें तो वो कह देते हैं कि जनाब एजाज साहब, ये तो जब ज़रूरत हो, जब जब कोई नाम सामने आएगा तो हम बता देंगे। कोई ये भी नहीं बताने पर तैयार कि हुकूमत अपना कोई पोलिटिकल अपॉइंटी वहाँ सफ़ीर के तौर पर ले जाना चाहती है या किसी कैरियर डिप्लोमेट को ले जाना चाहते हैं। लेकिन जो भी हो, वहाँ चार्ज दी अफेयर हैं।
चार्टरी अफेयर जो हेड ऑफ द मिशन भी हैं अमजद अजीज़ काजी साहब, वो अगले चंद दिनों में रिटायर हो जाएंगे। और फिर चार्टरी अफेयर का वो स्टेटस नहीं होता, उसे वो डिप्लोमेटिक वो स्टेटस हासिल नहीं होता कि वो तमाम लोगों से मिल सके। सफ़ीर अलबत्ता एक मुकम्मल बाख्तियार नुमाइंदे के तौर पर वो सीख कर सकता है मुलाकात वहाँ के हुक्मरानों से भी और पार्लिमान से भी और जो दीगर अहम लोग हैं। फिर सफारत खाने का एक और काम जो सफ़ीर ही कर सकता है, क्योंकि उसके पास मालियाती इख्तियारात भी होते हैं, वो वहाँ के मीडिया के साथ इंगेज करके वहाँ एक कैंपेन चलानी है कि लोगों को ये समझाया जाए कि ये गुस्ताखाना जो ये जसारतें हैं इनके नतायज क्या हो सकते हैं। माजी में तो सलीबी जंगें होती रही, लेकिन क्या यूरोप फिर सलीबी जंगों का आगाज़ करना चाहता है, ये समझाना बहुत ज़रूरी है। यूरोप में इंसानी हुकूक का बड़ा एहतराम किया जाता है और उन्हें यह भी समझाना ज़रूरी है कि मेरे इंसानी हुकूक मेरे मज़हब से भी जुड़े हैं, मुझे मजहबी आज़ादी हासिल होनी चाहिए, मेरे रसूल की शान में गुस्ताखी की कोई जसारत नहीं होनी चाहिए। अगर ये होगी तो फिर इश्तियाल फैलेगा। और आज भी देखिए कि बांग्लादेश से जो है वो ट्यूनिस तक पूरे आलम इस्लाम में एक जज्बात हाई हैं। कुवैत ने तो फ्रेंच मसनूआत का बाइकआउट भी कर दिया है। पाकिस्तान की कौमी असम्बली और सेनेट ने भी तजवीज़ किया, लेकिन अभी तक हुकूमत, जाहिर सी बात है ये अगर हम इंगेज करेंगे पेरिस में हुकूमत से तो ही हम बात कर सकते हैं। फिर उसके अलावा फ्रांस सिर्फ फ्रांस नहीं है, यूरोप का एक मुल्क ही नहीं है, वो P5 ममालिक जो है परमानेंट 5 अक़वाम मुत्तहिदा के उनमें वो शामिल है। उसकी हुकूमत के साथ इंगेज करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मसला कश्मीर पर भी बहरहाल पाकिस्तान के मफादात कुछ फ्रांस के साथ जुड़े हैं। फिर फ्रांस में यूनाइटेड नेशन का जो दिल्ली अदारा है यूनेस्को, उसका हेड क्वार्टर है, सदर दफ्तर है उसका वहाँ। फिर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इकनॉमिक डेवलपमेंट OECD उसका दफ्तर है, वो भी अक़वाम मुत्तहिदा का दिल्ली अदारा है। फिर जो ताज़ा मुसीबत हमारे गले में पड़ी हुई है FATF की, वो FATF का हेड क्वार्टर भी फ्रांस में है, और लेकिन हमारा वहाँ सफ़ीर नहीं है। और सिर्फ ऐसा फ्रांस के साथ नहीं है, हमारा सफ़ीर लग्जमबर्ग में नहीं है, हमारा सफ़ीर लिथुआनिया, सिल्वेनिया, स्लोवेकिया में नहीं है, हमारा सफ़ीर साइप्रस में नहीं है, हमारा सफ़ीर माल्टा में नहीं है। इस तरह 10 ममालिक हैं जो यूरोपीय यूनियन में, चूँकि हमें यूरोपीय यूनियन के साथ भी तो इंगेज करना है, लेकिन अगर हमारा इन मुल्कों में सफ़ीर ही नहीं है तो फिर यूरोपीय यूनियन में हम अपनी आवाज़ को मुस्तहकम कैसे बनाएंगे, इस इशू पर इंगेज कैसे करेंगे यूरोपीय यूनियन के लेवल पर, ये भी एक मुश्किल बात है। यूरोपीय यूनियन में तो हमारा सफ़ीर मौजूद है, लेकिन वो एक सफ़ीर इतने मुल्कों के साथ तो इंगेज नहीं कर सकता। जो सफारत खाने इन ममालिक में हैं, ये उन सफारतकारों का काम है कि वो वहाँ के अवाम तक भी आउटरीच बनाएं और उनको बताएं कि ये गुस्ताखाना खाके जो है आलम इस्लाम के लिए कितना टची इशू है, ये कितना बड़ा इशू है आलम इस्लाम के लिए, इससे बड़े फसादात रूनुमा हो सकते हैं। हमें याद है 8-10 साल पुरानी बात है जनरल मुशर्रफ के ज़माने की, उस वक्त भी फ्रांस में गालिबन चार्ली हेब्डो ने ही उस वक्त भी किया था, उस वक्त भी गुस्ताखाना खाके शाये किए गए, एहतजाज हुआ, और आपको याद होगा 5 अरब रुपए का नुकसान किया था पाकिस्तान के अंदर। सैकड़ों मोटरसाइकिलें जला दी गई, गाड़ियाँ तोड़ दी गई, इमारतों के शीशे टूटे और पता नहीं क्या क्या हुआ। तो ये तो वो जज्बात का मामला है, लेकिन हमारे सफ़ीर ही नहीं। वज़ारत ख़ारजा से अगर पूछा जाए तो वज़ीर ख़ारजा का अपना रोल भी इस हवाले से बड़ा महदूद है। मैं माफ़ी चाहता हूँ वज़ीर ख़ारजा साहब से, बड़े खूबसूरत आदमी हैं, बड़े अच्छे अंदाज में बात करते हैं, बहुत वेल ड्रेस्ड हैं, बहुत एक्टिव भी हैं, लेकिन अगर इस मामले पर वज़ीर ख़ारजा लीड नहीं कर रहे कैंपेन को, तो फिर वज़ारत ख़ारजा कैसे करेगी। नाज़रीन, ये एक बहुत ही अहम मामला है और हसास मामला भी है। एक बदकिस्मती ये भी है कि ये पिछले 10-12 साल से मुझे याद है कि ये मामला चलता है, हर साल कुछ ना कुछ इस तरह की साजिश, मैं तो कहूँगा शरारत भी कहूँगा इसको, वो होती है यूरोप से और यूरोप के किसी न किसी मुल्क से, और उसके बाद जो है वो ये मामला उठ खड़ा होता है। यहाँ ये बताना भी आपको ज़रूरी है कि अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने जिन 3 शख्सियात को इंसाफ का पैमाना करार दिया है, उनमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अव्वल नंबर पे हैं, उसके साथ हज़रत ईसा भी हैं, और उनके साथ एक और पैगंबर जिनका मुझे इस वक्त नाम याद नहीं है, क्योंकि ये चलते चलते किसी दोस्त ने बताया था, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दिया जाए। वहाँ जो हाउस ऑफ जस्टिस है
وہاں یہ بنیاد بنایا گیا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی انصاف پسندی کو، اور یہ سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے، امریکی سپریم کورٹ نے، کہ جو انصاف وہ کیا کرتے تھے ہم اس کو فالو کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن دوسری جانب یورپ میں اس قسم کی شرارتیں یہ ناقابل برداشت بھی ہیں، اور یہ فساد کا باعث بھی بن سکتی ہیں۔ یہ سمجھانا ضروری ہے، اور سمجھانے کے لیے ہمارے پاس اس وقت کوئی ایسا انسٹرومنٹ نہیں ہے۔ جو ہمارے وزارت خارجہ کے بابو ہیں ادروائز، وہ بھی ایک بڑے ماشاءاللہ ان کی بڑی کہانیاں آتی ہیں، لیکن حکومت کی گائیڈ لائن اس وقت جو پلس پوائنٹ ہے میرے نزدیک، وہ پرائم منسٹر کا یہ کہنا ہے کہ وہ یورپ کو سمجھتے ہیں، انہوں نے زندگی گزاری ہے یورپ میں اور سمجھتے بھی ہیں، انداز کیا ہونا چاہیے، کس طرح کا قائل کرنا چاہیے، یہ سب چیزیں سمجھتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ماضی میں بھی کسی حکومت نے اور موجودہ حکومت کے 2 سالوں میں بھی یہ مسئلہ بارہا اٹھا، یورپ کے ساتھ سسٹینڈ بیسس پر ہم نے انگیج نہیں کیا، ان کو نہیں بتانے کی کوشش کی، ان کو بتایا ہی نہیں ہم نے کہ یہ مسئلہ ہمارے لیے کس قدر اہمیت کا حامل ہے، ہمارے جذبات اس سے کتنا بھڑکتے ہیں، ہمارے انسانی حقوق اس سے کتنے متاثر ہوتے ہیں۔ ناظرین، اب ایک اور چھوٹا سے ایشو پر بات کرتے ہیں، چھوٹا ایشو تو نہیں ہے، ایشو وہ بھی بڑا ہے، لیکن بہرحال وہ اس کے اوپر بات کریں گے۔ وہ ہے سعودی عرب پاکستان کے تعلقات۔ پریشان کن خبریں آ رہی ہیں اس حوالے سے، کہا یہ جاتا ہے کہ جناب چونکہ سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات اب سیکیورٹی ڈریون تعلقات ہو گئے ہیں لمبے عرصے سے، جب سے جو سعودی حکومت ہے اس کو خطرہ ہوا ہے، حوثی باغیوں کی طرف سے حملے شروع ہوئے ہیں، اور دنیا کے دیگر ملکوں کا جو عوامل ہیں خطے کے، ان کے حوالے سے جو خطرات سعودی عرب کو بڑھے، چونکہ وہاں ہمارے مقامات مقدسہ ہیں، مقدس ترین مقامات سب سے زیادہ جو ہے وہ سعودی عرب میں ہی ہیں، ان کی حفاظت ہر پاکستانی کا ایک جذباتی لگاؤ ہے اس مسئلے سے، اس میں بھی ہمیں جو ہے وہ سعودی عرب کی ضرورت ہے۔ ایسے معاملے میں سعودی عرب ہمارا وہاں قبلہ و کعبہ ہے سعودی عرب میں، وہاں سے یہ خبریں آنا کو اچھی بات نہیں ہے کہ سعودی حکومت اور پاکستان کی حکومت کے تعلقات بہت خراب ہیں، یہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن جو اس میں اس وقت جو ایک ڈبیٹ چھڑ گئی ہے، وہ 2 بنیادوں پر ہے۔ ایک بنیاد تو سعودی عرب چونکہ G20 کی قیادت کرنا چاہتا ہے، اور سعودی عرب نے 20 ریال کا ایک نیا نوٹ جاری کیا ہے، اس ریال میں بیک سائڈ پر جنوبی ایشیا کا نقشہ موجود ہے۔ عالم اسلام میں یا مسلم امہ کا قائد تو سعودی عرب اپنے آپ کو کہتا ہی ہے، لیکن اب وہ G20 کا قائد بھی بننا چاہتا ہے، تو اس میں کشمیر جو ہے وہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کے طور پر مقبوضہ کشمیر کو نہیں دکھایا گیا۔ لیکن میرے نزدیک یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ بھارت کے اور سعودی عرب کے تعلقات انڈیپینڈنٹ ہیں، وہ پاکستان کی کاسٹ پر نہیں ہو سکتے، کشمیر کی کاسٹ پر نہیں ہو سکتے۔ لیکن یہ اہم مسئلہ ہے کیونکہ یہاں پاکستان میں زیادہ جذباتیت پائی جاتی ہے اس حوالے سے۔ پھر جو سعودی عرب کی انویسٹمنٹ ہے انڈیا میں، جو سعودی عرب کی انڈیا کے ساتھ انگیجمنٹ ہے، وہ انڈیا کو فائدہ دے رہا ہے، اور میری کئی لوگوں سے اس حوالے سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جو سعودی سافٹ کارنر ہے انڈیا کے حوالے سے، اور جو انویسٹمنٹ ہو رہی ہے اس وجہ سے پاکستان میں ایک تو جذبات بھی بھڑک رہے ہیں، لیکن جو مودی کے رویے میں ایک یوں سمجھیے کہ رونت ہے مسلمانوں کے خلاف، یا وہ جو مقبوضہ کشمیر میں مسلم اکثریت جو ہے اس کو اقلیت میں تبدیل کرنے کے لیے ایک جانب تو مظالم روا رکھے ہوئے ہیں، آئے روز لاشیں گرائی جاتی ہیں کشمیری نوجوانوں کی، دوسری جانب وہ انڈیا کے مختلف علاقوں سے لے کر لا رہے ہیں، مثلا مالابار سے بھی لوگ جن کے رنگ جو ہے وہ بالکل کشمیر سے نہیں ملتے، جن کی زبان دور دور تک کشمیر سے نہیں ملتی، ان کو کشمیر میں زمینیں اور ڈومیسائل دیے جا رہے ہیں تاکہ کشمیر کی آبادی کے تناسب کو برقرار کیا جا سکے۔ لیکن یہ ڈیموگرافک چینجز جو ہیں وہ ان پر سعودی عرب کی جانب سے ان پر کبھی تشویش کا اظہار نہیں کیا گیا، یہ ایک حقیقت ہے۔ وزیر خارجہ نے پچھلے دنوں ایک بیان بھی دیا تھا جو کہ اللہ کا فارن منسٹر تھا، لیکن ایک خوشائند بات یہ ہے کہ آل پارٹ جو APHC ہے اس کی OIC کی، وہ یعنی کہ جو ان کا ہیومن رائٹس کا گروپ ہے وہ کنسرن ہے بہت، اور وہ ہیومن رائٹس گروپ جو ہے وہ تقریباً ہر ہفتے کی بنیاد پر کشمیر کے معاملے پر تشویش کا اظہار کرتا ہے، انسانی حقوق کے حوالے سے تشویش کا اظہار کرتا ہے۔ میں معاف کیجیے گا، اس کو APHC کہا گیا تھا، وہ تو آل پارٹیز حریت کانفرنس ہے، لیکن یہ جو ہیومن رائٹس کانٹیکٹ گروپ ہے OIC کا، میں اس کی بات کر رہا ہوں۔
آج بھی ان کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، بڑی سخت اسٹیٹمنٹ آئی ہے انڈیا کے خلاف، لیکن بہرحال چونکہ یہ مسئلہ ہے پاکستان کے لیے جذباتیت کا مسئلہ ہے، تو اس میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ نوٹ کے اوپر اگر وہ نہیں ہے تو وہ کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ انڈیا اور سعودی عرب دو انڈیپینڈنٹ ممالک ہیں، اور جب دنیا تسلیم کرے گی، جب استصواب رائے ہوگا، تو اس میں سعودی عرب کو میری ذاتی رائے میں کشمیریوں کے اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے، لیکن بہرحال اب اگلے دنوں میں بھی اس حوالے سے مزید کچھ چینجز بھی آ سکتی ہے، کیونکہ سعودی عرب خود بھی اس وقت ایک گو مگو کی کیفیت میں، امریکی الیکشن ہونے جا رہے ہیں 3 نومبر کو، صدر ٹرمپ کی جیت خطرے میں ہے، امریکہ میں بھی اس حوالے سے کچھ یوں سمجھیے کہ ایک فساد برپا ہونے کا خدشہ موجود ہے، خطرہ موجود ہے۔ جو بائیڈن 10 پوائنٹ آگے ہیں ابھی تک، گزشتہ روز ہم نے چیک کیا تھا تو رائے عامہ کے جائزوں میں وہ 10 پوائنٹ آگے تھے۔ جو بائیڈن یہ اعلان کر چکے ہیں کہ وہ سعودی عرب کا کے رول کو تبدیل کریں گے، سعودی عرب کا رول جب تبدیل ہوگا، اور جو بائیڈن کے قریبی حلقے یہ کہتے ہیں کہ یو اے ای کو زیادہ انگیج کیا جائے گا، تو اس حوالے سے جو ایک مشرق وسطیٰ میں صورتحال موجود ہے، اس کے نتیجے میں سعودی عرب میں بھی گفتگو کی کیفیت ہے۔ سعودی عرب کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان اس وقت جتنی سعودی عرب کی دفاع کی ذمہ داریاں ہیں، وہ پاکستان اپنے ذمہ لینے پر تیار ہے، بلکہ ایک بڑی حد تک ہم ادا بھی کر رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کی یہ ذمہ داری بھی ہے مسلم ملک کے طور پر کہ خانہ کعبہ کی حفاظت ہو۔ پاکستان اس حوالے سے جو کردار بھی ادا کر سکتا ہے وہ کرتا ہے۔ اسلامی اتحاد فوج کے سربراہ جنرل راحیل شریف ہیں۔ تو یہ سارے معاملات ہونے کے باوجود سعودی عرب کے پرنس سلمان نے جو پاکستان آ کر اعلان کیا تھا $100 ملین، وہ اس کا ابھی تک کچھ نہیں بنا۔ جو بھی انہوں نے انویسٹ کرنا تھا، ایک ریفائنری لگانی تھی، اس حوالے سے کچھ نہیں بنا۔ پھر یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں جو تشویشناک ہیں کہ سعودی عرب سے پاکستان کی افرادی قوت کو بھی واپس بھیجنے کا پلان کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب سعودی سفارت خانہ یہ کہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اگریمنٹ ہوا ہے، کئی شعبوں میں ان کی پاکستان کی ورک فورس کو اگلے 6 مہینے میں لے جایا جائے گا، لیکن بہرحال یہ خبریں تو اگر مزید لیبر فورس جاتی ہے تو اچھی ہے، لیکن یہ تشویشناک بات ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے دنیا بھر میں سے اطلاعات، دنیا بھر میں باتیں ہو رہی ہیں، کالمز لکھے جا رہے ہیں، اور یہ کوئی دونوں ممالک کے حق میں کوئی بہت اچھا نہیں ہوگا۔ پاکستان کو اس کا زیادہ نقصان ہو سکتا ہے، لیکن سعودی عرب کو بھی کم نقصان نہیں ہوگا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں اگلے 24 گھنٹوں کے بعد۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اس درخواست کے ساتھ کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، اگر اچھا لگتا ہے تو پھر اپنے جاننے والوں کو، دوستوں کو، ساتھیوں کو بتائیے۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔